नहीं बैठा। हमने घर वो मायूसी में कि हमारे पास पैसा नहीं आ रहा है, वफाक हमारे साथ तावन नहीं कर रहा, हमने अब हमारे अवाम के लिए सॉल्यूशंस निकाले हैं। और उन सॉल्यूशंस में से एक ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मंसूबा है, जिससे हम हुकूमत के जो कम फंड्स हैं उससे ज्यादा काम निकालते हैं और ज्यादा फायदा निकालते हैं। मैं उम्मीद रखता हूं कि जो आपका पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का पोर्टफोलियो जो 2018 इलेक्शन के पहले इकोनॉमिस्ट जैसे इंस्टीट्यूशन ने, इंटरनेशनल पब्लिशर ने आपका मेहनत को रिकग्नाइज करते हुए सिंध हुकूमत का पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबा बंदी को पूरा एशिया में 6th नंबर पे रेट किया है। जैसे हम इस कॉन्सेप्ट को कराची में लेकर आते हैं, जैसे हम इस कॉन्ट्रैक्ट की पोटेंशियल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का जो पोटेंशियल है कराची में शुरू करते हैं, कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए, कराची के ना सिर्फ ये जो बहुत जरूरी हाईवे है, एक्सप्रेसवे है, मगर आपके पानी के जो मसाइल है, हमारा एजुकेशन और हेल्थ के जो मसाइल है, जब हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से मिलके हमारा प्राइवेट सेक्टर के साथ, हमारा एनजीओ सेक्टर के साथ मिलके यहाँ इस हमारा सूबा का कैपिटल में काम करेंगे, तो हमारा फंड्स ना मिलने के बावजूद, हमारे साथ ज्यादा होने के बावजूद हम अपने अवाम के लिए फायदा दिलवा सकते हैं, उनको काम दिलवा सकते हैं, उनको रोजगार दिलवा सकते हैं, और इस मुश्किल वक्त में हम पाकिस्तान की मईशत का पहिया को आगे ले जा सकते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि वही टीम जो पूरा पाकिस्तान को इस वक्त लीड कर रहा है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, वही टीम जो पूरे पाकिस्तान को रेवेन्यू जनरेशन में इस वक्त लीड कर रहा है, इंशाअल्लाह ताला आप मिलके इस सूबा का पोटेंशियल को अनलॉक करेंगे और अपने वसाइल इस्तेमाल करते हुए, अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हुए अपने अवाम को इन मुश्किल हालात में आप रिलीफ दिलवाएंगे। अपने बिजनेस कम्युनिटी को, अपना पूरा मईशत को जो इस वक्त बहुत मुश्किल सूरत हाल का मुकाबला कर रहे हैं, आपकी इस किस्म की मेहनत से हम हुकूमत की ही काम है कि इन मुश्किल हालात में हम ज्यादा से ज्यादा काम करें, हम वो काम हुकूमत की तरफ से करें, हम हुकूमत कोशिश करे कि हम प्राइवेट सेक्टर को भी इंकरेज करें, उनको हमारे साथ मिला के काम करें, ताकि हम इस सूबा की जो अवाम है इनको जो उनका रोजगार का हक है वो उनको हमें उनको दिलवाना ये जिम्मेदारी है। और दिन रात में जानता हूं कि चीफ मिनिस्टर सिंध साहब और अपने पूरी टीम इस मेहनत में और इस जदोजहद में लगे हुए हैं। हमारे बदकिस्मती ये है कि वफाक में एक ऐसा हुकूमत मुसल्लत किया है जो ना सिर्फ नाजायज है, नाजायज हुकूमत है, मगर नालायक और नाअहल भी है, और उनका नालायकी और नालायकी का बोझ आप उठा रहे हो, पाकिस्तान के अवाम उठा रहे हैं। वो सिर्फ बातें करते हैं, मगर अब 3 साल अप्रोच हो रहे हैं और सुना है कि वजीर आजम साहब अब भी ट्रेनिंग पे है। ये ट्रेनिंग पता नहीं कब मुकम्मल होगा, और ये ट्रेनिंग करते हुए अवाम के साथ जो हशर होना है, अवाम को जो बोझ उठाना पड़ेगा, वो किससे पूछेंगे कि वो 7 साल के लिए केपी में क्या कर रहे थे अगर वो अपना तैयारी नहीं कर रहे थे। वो जो 22 इयर्स का जिदोजहद जो हम सुनते आ रहे हैं, वो क्या कर रहा था उस वक्त अगर तैयारी नहीं कर रहा था। आपने तो 90 दिन में करप्शन खत्म करना था, आपने 90 दिन में, अपने पहले 100 दिन में पाकिस्तान की मुश्किलात को खत्म करना था। आपने 3 साल बाद आप कह रहे हो कि ट्रेनिंग चल रहा था। ये पाकिस्तान के अवाम के साथ मजाक है, पाकिस्तान के अवाम के साथ मजाक है, कोई वजह नहीं है। पाकिस्तान में जो पोटेंशियल है, पाकिस्तान के अवाम में और पाकिस्तान के अपने वसाइल में जो पोटेंशियल है, अगर माइल्डली कॉम्पिटेंट,
ہمارا ایک وزیر اعظم ہوتا سلائٹلی کمپٹنٹ، اتنا ہم نہیں ریکویسٹ کر رہے، سلائٹلی کمپٹنٹ ہمارا وزیر اعظم ہوتا تو حالات آج ایسے نہیں ہوتے. کوئی وجہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت افسوس کی بات ہے کہ آج پاکستان افغانستان اور بنگلہ دیش سے اپنا جی ڈی پی میں اور اپنے ترقی میں ان سے پیچھے ہیں. پاکستان کی مہنگائی جو مہنگائی کا پرسنٹیج ہے وہ اس میں ہم افغانستان اور بنگلہ دیش سے آگے ہیں. اور یہ صرف اس لیے ہے کہ ہمارا وزیر اعظم میں وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ پاکستان جیسا ملک کچھ لا سکے. پاکستان کی جو معاشی پوٹینشل ہے وہ استعمال کر سکے اور پاکستان کے عوام کو ان مشکل حالات میں یہ پیغام دے، یہ دکھائے کہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی ریاست پاکستان کے مظلوم اور غریب عوام کے ساتھ کھڑی ہے. میں نے ایک کلپ دیکھا تھا کہ ہمارا وزیر اعظم صاحب سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ تو کہتے ہو کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور معاشی انڈیکیٹرز بہت اچھے چل رہے ہیں، مگر ہم کیا کہیں ان پاکستانیوں کو جو خودکشی کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں، جو اپنا بزرگ و بیماروں کے لیے دوائیوں کا بندوبست نہیں کر سکتے، جو اپنے بچوں کے لیے نہ اسکول نہ کپڑے نہ پورا وہ اپنا کھانے پینے کا اشیاء کا پورا کر سکتے، جن کا بجلی کا بل ہو گیس کا بل ہو وہ کمر توڑ بل جو آ جاتے ہیں مگر نہ بجلی آتی ہے نہ گیس آتی ہے. ہم ان عوام کے لیے ہم کیا کریں؟ آپ کے پاس کیا حل ہے؟ آپ اس وقت کیا کر رہے ہو؟ اور جو وزیر اعظم کے جواب تھا، میں اس کا مخالف ہوتے ہوئے بھی میں شاک تھا، حیران تھا کہ اس ملک کا وزیر اعظم یہ بات کیسے کر سکتا ہے کہ وہ کیا کریں. جو بھی مشکل حالات آتا ہے وزیر اعظم صاحب کا ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ میں کیا کروں. مجھے یاد ہے ہم پارلیمان میں کھڑے تھے، کشمیر پہ تاریخی حملہ ہوا تھا، پورا پاکستان وزیر اعظم کی طرف دیکھ رہے تھے کہ کشمیر پہ تاریخی حملہ ہوا ہے، ہمارا ریسپانس کیا ہوگا. اور وزیر اعظم نے یہی کہا کہ میں کیا کروں. اور آج پاکستان کے غریب عوام تاریخی غربت، تاریخی بے روزگاری، تاریخی مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں اور اس کا وہی جواب ہے کہ میں کیا کروں. وزیر اعظم صاحب، اگر آپ کے پاس عوام کے مسائل کا حل نہیں ہے تو آپ یہی کر سکتے ہو کہ استعفی دو، گھر چلے جائے. ہمارے پاس حل ہے، ہم جانتے ہیں کہ عوام کو ان مشکل حالات سے کیسے نکالا جا سکتا ہے. ہمارا ماضی آپ کے سامنے ہے. ہم نے بھی دنیا بھر کا معاشی بحران کا مقابلہ کیا تھا. ہم نے فائنینشیل ریسیشن کا، دو سیلاب کے اور دہشت گردی کا دن رات حملے کا مقابلہ کیا تھا. مگر اس معاشی بحران میں ہم نے ایک دن بھی نہیں کہا کہ ہم کیا کریں. ہم نے ایک دن کے لیے بھی اس ملک کے غریب عوام کو لاوارث نہیں چھوڑا تھا. یہی تو وجہ ہے کہ چاہے وہ ہمارا زراعت کا سیکٹر ہو، جس کو ہم نے امپورٹ کرنے والے زراعت کا جو سلسلہ چل رہا تھا اس کو ہم نے تبدیل کر کے ایکسپورٹنگ پہ لے کر آ گئے تھے تاکہ آپ کو کسان خوشحال ہو سکتے تھے. یہی وجہ تھا کہ ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ان مشکل معاشی صورتحال میں شروع کیا تھا. جب مہنگائی چل رہا تھا، جب فائنینشیل ریسیشن چل رہا تھا، ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اس لیے شروع کیا کہ پورے ملک میں جو غریب سے غریب ترین عورتیں ہیں ان کو ہم تھوڑا سا مدد کریں، ان کو اس مہنگائی سے اور اس مشکل معاشی بحران سے تھوڑا سا تحفظ دلوا سکیں. یہی تو وجہ ہے کہ ہم نے ان مشکل صورتحال میں، جب اس وقت کا جب فائنانس منسٹر شروع میں ساختار صاحب تھا،
وہ آن دا ریکارڈ ہے کہ خزانہ خالی ہے. خزانہ خالی ہونے کے باوجود ہم نے تنخواہ میں اضافہ کیا.